believe this ceasefire is the first step. And for durable peace in South Asia, we need to have a comprehensive dialogue with our neighbor India, where we address all our friction points. In any comprehensive dialogue with India, Pakistan will be ready to talk about terrorism. We've shared time and time again about India's support for terrorist organizations, particularly in Balochistan, and join me in condemning the Indian government's decision to weaponize water and cut off the water supply for 240 million people. बिलावल भुट्टो जनूबी एशिया में दायमी अमन की रोशन किरण, भारत की तरफ अमन का हाथ बढ़ा दिया, पानी रोकने की भारतीय धमकियां भी मुस्तरद कर दी। वाशिंगटन में खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, मकबूजा जम्मू और कश्मीर समेत तमाम हल तलब मसाइल पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। पाक भारत कशीदगी खत्म कराने में सदर ट्रंप ने इंतहाई अहम किरदार अदा किया। भारतीय वज़ीर आज़म का रवैया अब भी धमकी आमेज है। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। कोई मुल्क यकतरफा तौर पर सिंतास मुआहिदा मुअत्तल नहीं कर सकता। पाक भारत जंग में मोदी हुकूमत और भारतीय मीडिया ने मुसलसल झूठ बोला। भारत को अपने तैयारों की तबाही का एतराफ़ करने में 1 महीना लगा। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है। भारत के हाजिर सर्विस नेवल ऑफिसर कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया गया। अफगानिस्तान में छोड़ा गया असलहा दहशतगर्द इस्तेमाल कर रहे हैं। गैर रियासती अनासिर के खिलाफ यकसा पॉलिसी अपनाना होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ईद उल अज़हा पर इस्लामी ममालिक के सरबराहान से राबते। मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवार इब्राहीम अमीर कतर शेख तमीम बिन हमदुस्तानी को टेलीफोन ईद की मुबारकबाद दी। ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और आज़रबाईजान के सदूर से भी तहनीती पैगामात का तबादला। वज़ीर आज़म का मिस्र के सदर सीसी और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोयम से भी टेलीफोनिक राबता। पाक भारत कशीदगी के दौरान हिमायत पर दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान खित्ते में अमन चाहता है। भारत की फौजी कार्रवाइयों के जवाब में फैसला कुन इक़दाम नागुज़ीर था। दोस्त ममालिक की सालिसी से जंगबंदी को खित्ते के वसीतर मफाद में कबूल किया। भारत के साथ कश्मीर समेत तमाम उमूर पर बामानी मुज़ाकरात के लिए तैयार है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईद पर खैबर पख्तूनख्वा में हेडक्वार्टर्स FC वाना का दौरा। वफाकी वज़ीर ने यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए, फातिहख्वानी भी की। मोहसिन नकवी ने वतन पर कुर्बान होने वाले कबायली अवाम, सिक्योरिटी फोर्सेज और पुलिस समेत तमाम शहदा को खराज तहसीन भी पेश किया। वफाकी वज़ीर ने ईद की नमाज भी जवानों के साथ पढ़ी। मुल्क में अमन इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। ईद पर भी पाक फौज के जवान दिफाए वतन के मुकद्दस फरीज़े पर मामूर। पाक अफगान बॉर्डर के करीब चेक पोस्ट पर तैनात फ्रंटियर कोर के जवानों की अगले मोर्चों पर ईद। जवानों की वर्दी में नमाज ईद की अदायगी, मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए दुआएं। एक दूसरे को गले लगाकर ईद की मुबारकबाद भी दी। अगले मोर्चों पर तैनात जवानों ने सुन्नत इब्राहीमी भी अदा की। लाहौर समेत पंजाब भर में मुल्क का सबसे बड़ा सफाई ऑपरेशन। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा, 1,23,000 सैनिटरी वर्कर्स कामों में मसरूफ रहे। सफाई मुहिम में 23 अरब रुपए मालियत की मशीनरी भी इस्तेमाल हुई। तमाम अजला की निगरानी कंट्रोल रूम्स और सेफ सिटी कैमरों से की गई। लाहौर में ईद के पहले रोज LWMC वर्कर्स दिन भर फील्ड में मुतहरिक रहे। शहरियों में 15 लाख माहौल दोस्त वेस्ट बैग्स मुफ्त तकसीम किए गए। आलाइशी ठिकाने लगाने और सफाई के भी शानदार इंतजाम, शहरी भी खुश। भारत को एक इबरतनाक शिकस्त हमारे अफवाज ने, हमारे एयरफोर्स ने, हमारी नेवी ने, हमारी पूरी कौम ने, हमारी हुकूमतों ने दी, इससे पहले मिसाल नहीं मिलती। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान अमन चाहता है और साथ साथ नरेंद्र मोदी उसको एक्सपोज कर रहे हैं दुनिया भर में। मैं समझता हूँ पाकिस्तान में इस वक्त चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जैसा कोई और लीडर नहीं है। ये एक सही स्टेट्समैन का किरदार अदा कर रहे हैं। मुल्क का दिफा मजबूत हाथों में है। बिलावल भुट्टो पूरी दुनिया में भारत को एक्सपोज कर रहे हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन की मीडिया से गुफ्तगू, कहा, दुनिया भर में बिलावल भुट्टो की बात को संजीदगी से लिया जा रहा है। पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ अजीम जंग जीती। अफवाज पाकिस्तान ने भारत के गुरूर को चकनाचूर कर दिया।
بات چیت ہوئی ہے. ہم نے صرف یہاں پہ یہ کہا ہے کہ اگر تو ہندوستان ایگریشن کرے گا تو ایگریشن کا بہت بھرپور جواب دیا جائے گا، لیکن پاکستان کی یہ خواہش ہے کہ ہندوستان مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے اور ہمارے ساتھ ایک کمپریہنسو ڈائیلاگ کرے جس کے اندر ہم کشمیر کا مسئلہ ڈسکس کریں. انڈس واٹرز ٹریٹی کی جو انہوں نے کی ہے یہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے، اس کی کوئی بھی دنیا کا قانون اجازت نہیں دیتا. ان تمام چیز باتوں کے حساب سے میرا اپنا یہ خیال ہے کہ وہ ہمارا ایک بہت ہی کامیاب دورہ تھا، ایک بہت اچھے طریقے سے ہماری ڈسکشن ہوئی. پاکستانی وفد کا دورہ امریکہ کامیاب رہا. مسئلہ کشمیر، سنتاس معاہدے سمیت حل طلب مسائل پر بھارت کو مذاکرات کی پیشکش کی گئی. امریکہ میں پاکستان کے سابق سفیر جلیل عباس جیلانی کی 365 نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. کسی بھی جارحیت کو شکست دینے کے لیے مکمل تیار ہیں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا LOC پر اگلے مورچوں کا دورہ. عید جوانوں کے ساتھ منائی. اقوام عالم سے مسئلہ کشمیر حل کرنے کا بھی مطالبہ. فیلڈ مارشل نے عید کی نماز اگلے مورچوں پر تعینات جوانوں کے ساتھ پڑھی. ملکی سلامتی اور شہداء کے لیے خصوصی دعائیں. دفاع وطن کے لیے ہر قربانی دینے کے غیر متزلزل عزم کا اظہار. جوانوں سے خطاب میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا پاک فوج نے مؤثر جواب کے ذریعے اپنے معصوم شہریوں کی شہادت کا بدلہ لے لیا. آپریشن بنیانم مرصوص کے دوران فارمیشن کی کارکردگی مثالی رہی. کشمیری عوام کی بھارتی قبضے کے خلاف جائز اور بہادر جدوجہد کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا. مقبوضہ جموں و کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل ہونا چاہیے. فیلڈ مارشل کا مسلح افواج کی جنگی تیاریوں پر مکمل اعتماد کا بھی اظہار. عید الاضحیٰ پر ملک بھر میں مذہبی جوش و خروش. شہر شہر نماز عید کے روح پرور اجتماعات. فیصل مسجد، بادشاہی مسجد، کراچی کی سبیل والی مسجد سمیت ملک بھر میں نماز عید کے اجتماعات میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. ملک و قوم کی سلامتی اور غزہ کے مظلوموں کے لیے خصوصی دعائیں. صدر مملکت اور وزیر اعظم کی بھی قوم کو عید کی مبارکباد. ملک کی دفاع اور وقار کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہ کرنے کے عزم کا بھی اظہار. صدر آصف علی زرداری نے کہا ہمیں بطور قوم پاکستان کو ایک عظیم اور خوشحال ملک بنانا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا عید الاضحیٰ ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اطاعت اور قربانی کی یاد دلاتی ہے. افواج پاکستان کے سربراہان کی جانب سے قوم کو عید الاضحیٰ مبارک ہو. نمکین عید اور گوشت کے ذائقے دار پکوانوں کا چولی دامن کا ساتھ. بڑی عید پر فضا میں چٹپٹے پکوانوں کی مہک. قربانی ہوتے ہی کچن کا کنٹرول خواتین نے سنبھال لیا. سب سے پہلے بنی مزیدار کلیجی، پھر آئی فرمائشوں کی باری. کسی کو قورمے کی خواہش تو کوئی بریانی کا دیوانہ. مسالہ گوشت کے چاہنے والے بھی کم نہیں. گھر گھر سجی محفلیں. مٹن قورمہ، مٹن بریانی اور بیف پلاؤ نے دسترخوانوں کی شان بڑھائی. طبی ماہرین کا کہنا ہے بڑی عید پر گوشت ضرور کھائیں مگر احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار بھی سفارتی محاذ پر ایکشن میں. اسحاق ڈار کا ترکی، ایران، مصر اور آذربائیجان کے وزراء خارجہ سے ٹیلی فونک رابطے. عید الاضحیٰ پر مبارکباد کے پیغامات کا تبادلہ. امت مسلمہ کی سربلندی کے لیے دعائیں. مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی بھی کیا گیا. عید کے پہلے دن شدید گرمی کا راج. سورج دن بھر امتحان لیتا رہا. رات ڈھلتے ہی راولپنڈی میں بارش. موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات کے اگلے 2 روز بھی گرمی کی پیشگوئی. PTM نے میدانی علاقوں میں گرد آلود آندھی اور طوفان کا الرٹ جاری کر دیا. سندھ میں 12 جون تک ہیٹ ویو کا الرٹ جاری. میاں والی میں قربانی کے گوشت میں بھی 2 نمبری. جیل میں قیدی کے لیے بھیجے گئے قربانی کے گوشت کے ساتھ منشیات سپلائی کرنے کی کوشش. داؤد خیل کا باز گل خان رنگے ہاتھوں گرفتار.